पेशावर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान बल्ला बहाल कर दिया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का 22 दिसंबर का हुक्म कलअदम करार। इंटर पार्टी इंतखाबात का सर्टिफिकेट वेबसाइट पर जारी करने की हिदायत कर दी। कोई सियासी जमात बगैर इंतखाबी निशान इंतखाब कैसे लड़ सकती है? इंटर पार्टी इलेक्शन पेशावर में हुए। बैरिस्टर अली जफर ने इलेक्शन कमीशन को तहरीक इंसाफ का मुखालिफ करार दे दिया। पेशावर हाई कोर्ट ने इंसाफ किया। अब तहरीक इंसाफ को इलेक्शन जीतने से कोई नहीं रोक सकता। पीटीआई के वकील का दावा, बानी पीटीआई से मुशावरत मुकम्मल हो गई। कल पार्टी टिकट जारी कर देंगे, बैरिस्टर गौहर का ऐलान। बानी पीटीआई को लाहौर और मियांवाली में 2 जगह से इंतखाब लड़ने की इजाजत न मिल सकी। परवेज इलाही के 4 हलकों से कागजात मुस्तरद करने का फैसला बरकरार। मोहनिस इलाही और कैसरा इलाही की अपीलें मंजूर नहीं हो सकी। सिंध हाई कोर्ट ने पीटीआई के आलमगीर खान को अहल करार दे दिया। PS61 हैदराबाद से शर्जील इनाम मेमन के कागजात नामजदगी के खिलाफ अपील वापस। नून लीग का मुल्क भर में 60 जलसों का शेड्यूल तैयार। शहबाज शरीफ और मरियम नवाज 15, नवाज शरीफ 17 जनवरी से जलसों का आगाज करेंगे। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ सीट एडजस्टमेंट का मुआहिदा हो गया। काफ लीग से गुजरात और बहावलपुर में सीट एडजस्टमेंट की जाएगी। राना सनाउल्लाह की तस्दीक। एमकेएम ने कराची के हल्का NA 242 पर नून लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट की खबरें मुस्तरद कर दी। बल्दिया टाउन की नशस्त पर मुस्तफा कमाल उम्मीदवार हैं। डॉक्टर खालिद महमूद सदीकी का 2 टोक मुअक्किल। बिलावल भुट्टो का नून लीग पर इलेक्शन से फरार की कोशिशों का इल्जाम। लाहौर में नून लीग नजर आ रही है न पीटीआई। नून लीग के उम्मीदवार को भी कोई नहीं जानता। जियाली चेयरमैन के वर्कर्स कन्वेंशन में वार। क्या दूसरे सूबे से आने वाला उम्मीदवार लाहौर को कराची बनाने का वादा करेगा? अताउल्लाह तारड़ का नाम लिए बगैर बिलावल भुट्टो पर तंज। मुतवाली रहनुमा ने जियाली चेयरमैन को खुशामदीद भी कह दिया। एजाजुल हक का कौमी यकजहती अलायंस मिशन। मुस्लिम लीग जिया के सरबराह तमाम जमातों को एक चार्टर पर मुत्तफिक करने के लिए सरगर्म। कराची में MQM के रहनुमाओं से मुलाकात। आम इंतखाबात अहम करार दे दिए। कौमी एजेंडे पर सबको मिलकर चलना होगा। मुस्तफा कमाल इलेक्शन के बाद अवामी मसाइल के हल के लिए पुरुमीद। बानी पीटीआई से 9 में समेत अदयाला जेल में 12 मुकदमात की तफ्तीश। JIT अरकान को कई सवालात पर मुफस्सिल जवाब मिलेगा। तफ्तीशी टीम आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में रिपोर्ट पेश करेगी। रिमांड में तौसी या जुडिशल रिमांड का फैसला होगा। संगीन गद्दारी केस में मरहूम सदर परवेज मुशर्रफ की सजाए मौत का फैसला बरकरार। सुप्रीम कोर्ट के 4 रुकनी बेंच ने अपील गैर मौसर करार दे दी। कोशिश के बावजूद मुशर्रफ के कानूनी वर्सा से राब्ता न हो सका। सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स, मुशर्रफ के वर्सा पाकिस्तान में मुकीम नहीं। वकील सलमान सफदर का चीफ जस्टिस से मुकालमा। इमरजेंसी के नफाज में परवेज मुशर्रफ तन्हा नहीं थे। उस वक्त के वजीर आजम, वजीर कानून, पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी मुलव्वस थे। परवेज मुशर्रफ को सुने बगैर खुसूसी अदालत ने सजा दी। वकील सलमान सफदर के दलाइल। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी ने इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा सदर मुमलिकत को इरसाल। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को शो कॉज नोटिस का तफसीली जवाब जमा करा दिया। खुद पर आयद इल्जामात की तरदीद। अटॉर्नी जनरल की बतौर प्रोसिक्यूटर तैनाती पर भी एतराज। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में बलोच तलबा की जबरी गुमशुदगी के केस की समाप्त। पाकिस्तान जैसा मुल्क ऐसे मामलात बर्दाश्त नहीं कर सकता। लोगों को अदालतों में पेश करके ट्रायल किया जाए। बलूचिस्तान के लोग वजारतें लेकर भी अपने लोगों की हिफाजत नहीं कर पाते। वज़ीर आज़म ऑफिस, वजारत दाखिला और दीगर बड़े दफातर बयानी हल्फे दें कि आइंदा कोई लापता नहीं होगा। रियासती इदारे अदालतों पर यकीन नहीं करते, इसलिए लोगों को उठाया जा रहा है। जो लोग बाजियाब हुए पता नहीं वो ठीक भी हैं या नहीं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के रिमार्क्स।
امریکہ میں 5 لاکھ اور برطانیہ میں 1,70,000 افراد لاپتہ. بلوچستان کے 468 افراد سمیت پاکستان میں کل 820 افراد لاپتہ ہیں. چند لوگ مسنگ پرسنز کے نام پر ریاست مخالف پروپیگنڈا کر رہے ہیں. دہشت گردوں کے نام بھی مسنگ پرسنز کے طور پر استعمال کیے گئے. بلوچستان کے نگراں وزیر اطلاعات جان اچکزئی برس پڑے. شمالی وزیرستان کے علاقے تپی قلعے کے قریب فائرنگ. خیبر پختونخوا اسمبلی کے حلقے 104 پر آزاد امیدوار کلیم اللہ 2 محافظوں سمیت جاں بحق. تربت میں فائرنگ سے مسلم لیگ نون کے امیدوار اسلم بلیدی زخمی ہو گئے. کشمور میں گیس لیکیج سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے 4 ملازمین جاں بحق. ملازمین ہیٹر جلا کر سو رہے تھے. کمرے میں گیس بھر گئی. الیکشن کمیشن نے انکوائری کا حکم دے دیا. بحریہ ٹاؤن کیس میں ریکور 41 ارب 25 کروڑ 90 لاکھ روپے سندھ حکومت کو مل گئے. سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ سے رقم کی منتقلی. کراچی میں زمین کے عوض 460 ارب روپے سپریم کورٹ فنڈ میں جمع کرانے کا حکم کالعدم قرار دے دیا گیا تھا. غزہ میں اسرائیلی حملے رک نہ سکے. صہیونی فوج نے رافع میں ایک ہی خاندان کے 15 افراد کو تشدد کا نشانہ بنا کر شہید کر دیا. شہداء کی مجموعی تعداد 23,357 ہو گئی. 59,410 افراد زخمی. غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی. عالمی عدالت انصاف اسرائیل کے خلاف مقدمے کی سماعت آج شروع کرے گی. جنوبی افریقہ کی حملے ہنگامی طور پر معطل کرنے کی بھی درخواست. پاکستان کی طرف سے درخواست کا خیر مقدم. یمنی حوثیوں کا بحیرہ احمر میں امریکی جنگی جہاز پر بڑا حملہ. امریکی سینٹرل کمانڈ 18 ڈرونز 2 کروز میزائل اور 1 بیلسٹک میزائل تباہ کرنے کا دعویٰ. انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کی وارننگ کے باوجود آسٹریلوی کرکٹر عثمان خواجہ فلسطینیوں سے یکجہتی کے لیے ڈٹ گئے. جوتوں اور بیٹ پر زیتون کی شاخ اور فاختہ کی تصاویر لگا کر امن کا پیغام. لاہور کے علاقے ہنجروال میں فائرنگ سے باپ کے سامنے 2 بیٹے قتل. سابق بہنوئی فائرنگ کے بعد ساتھیوں سمیت فرار ہو گیا. راولپنڈی میں مختلف افراد کے خلاف اغوا اور زیادتی کا 12واں مقدمہ درج کرانے والی خاتون بلیک میلر گرفتار. تھانہ صادق آباد میں 62 سالہ شہری کے خلاف مقدمہ درج کرانے کے بعد 70 لاکھ روپے مانگے گئے. پولیس نے ملزموں کو گرفتار کر لیا. کراچی میں پیپلز بس سروس کے بیڑے میں مزید 30 بسیں شامل. 50 الیکٹرک بسیں بھی آپریشنل. مزید بسوں کی شمولیت سے شہریوں کی سفری سہولیات میں بہتری نظر آئے گی. نگراں وزیر اعلیٰ سندھ مقبول باقر پر امید. گجرانوالہ میں انتخابی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر کا ایکشن. نون لیگ کے رہنما خرم دستگیر سمیت 4 انتخابی امیدواروں کو نوٹسز جاری. میونسپل کارپوریشن کے دفتر میں نیوز کانفرنس کی گئی. جماعت اسلامی کے امیدوار کا الزام. حیدرآباد کے علاقے گجراتی پاڑے میں بجلی کی بندش پر مکینوں کا پارا ہائی. ریلوے ٹریک بند کر کے ٹرینوں کی آمد و رفت روک دی. پولیس نے مذاکرات کے بعد مظاہرین کو منتشر کر دیا. قومی ایئر لائن کے بیڑے میں 320 طیارہ شامل کر لیا گیا. طیارہ ادائیگی کے تنازع پر ملائیشیا میں پھنسے 2 طیاروں میں شامل تھا. پاکستان کرکٹ ٹیم کا نیوزی لینڈ میں روایتی انداز میں خیر مقدم. پہلے T20 کے لیے قومی ٹیم کی بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی مشقیں. فخر زمان ٹیم کے لیے کسی بھی نمبر پر کھیلنے کے لیے تیار. پاک بھارت کرکٹ تعلقات کی بحالی کی کوششیں. چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ مینجمنٹ کمیٹی نے بھارت بورڈ کے عہدیداران جے شاہ سے مذاکرات میں پیش رفت کی امید ظاہر کر دی. PSL کی نشریاتی حقوق سے ریکارڈ منافع ملا. آمدنی میں 3 ارب روپے سے زائد کا اضافہ. بابر اعظم کی ٹیسٹ رینکنگ میں 2 درجے گراوٹ. 8ویں پوزیشن پر آ گئے. نیوزی لینڈ کے کین ولیمسن پہلی، انگلینڈ کے جو روٹ دوسری اور آسٹریلیا کے اسٹیو اسمتھ تیسری پوزیشن پر آ گئے. ٹاپ 10 بالرز میں کوئی پاکستانی بالر شامل نہیں. یار کی ماحول اٹھا دیتی ہے. ایک جنبش تیرے ابرو کی صنم خفتی میں دل کے ایوان کی بنیاد ہلا دیتی ہے. ابھی کچھ لوگ باقی ہیں. الحمرا ہال میں اہل سخن کے لیے شاندار مشاعرے کا اہتمام. نوجوان کی بڑی تعداد ہال پہنچ گئی. نامور شاعراں نے کلام سنا کر داد سمیٹی.